बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हमने आपको बताया हाल ही में ये चीज़ सामने आ गई, ख़बर सामने आ गई कि हामिद मीर साहब को ऑफ एयर कर दिया गया है कम से कम 2 हफ्ते के लिए। और ये बात ARY के प्रेसिडेंट ने बाकायदा X ऐप पर पोस्ट में बताई है और उसके बाद ये हर तरफ डिस्कस हो रही है। उस पर हमने तफसील से बात की है, वो वीडियो आप देख सकते हैं कि मामला क्या है, हालिया दिनों में हामिद मीर साहब क्या बातें कर रहे थे, क्या हो रहा था, वो सब चीज़ें आपके सामने हैं। लेकिन अब तो एक नया पिंडोरा बॉक्स खुल गया है, नए इंकशाफात हो गए हैं कि ये बात सिर्फ हामिद मीर तक के लिए नहीं है और इसके पीछे कौन खातून है, कौन साबिक वजीर है, किस किस एंकर को ऑफ एयर किया गया, क्यों किया गया और अभी किस किस की बारी आने वाली है, ये चीज भी सामने आ रही है। रियाजुल हक साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं और इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं जो तहकीकाती सहाफत करते हैं, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं। 92 न्यूज चैनल से इनका ताल्लुक है इस वक्त और एक्स डॉन न्यूज, इससे पहले डॉन न्यूज में काम कर चुके हैं, इससे पहले हम न्यूज में, एक्सप्रेस ट्रिब्यून अंग्रेजी अखबार, डेली टाइम्स अंग्रेजी अखबार, उसमें काम कर चुके हैं। इन्होंने अब एक पोस्ट की है और उसमें कह रहे हैं मुस्लिम लीग नवाज, जी हां एक बार फिर नून लीग, मुस्लिम लीग नवाज की एक साबिका वजीर जमात पर तनकीदी मवाद चलाने वाले टीवी चैनल के मालिकान को मैसेज कर रही है, मैसेज कर रही है। एक तो ये खातून है, आप वाज़ेह तौर पे देख रहे हैं, और फिर ये साबिक वजीर है और क्या कर रही है कि जी कि अगले 5 साल के लिए हमारी हुकूमत आ रही है। अब एक तरफ ये बातें चल रही हैं, हमारी बात हो गई है, साडी गल हो गई है। अब रियाजुल हक साहब भी कह रहे हैं कि वो फ़ोन करके साबिका वजीर खातून मुस्लिम लीग नवाज से उनका ताल्लुक, वो चैनल के मालिकान को फ़ोन करके कह रही है कि अगले 5 साल के लिए हमारी हुकूमत आ रही है, इसलिए फलां एंकर और साफ़ी को हटा दें, बाकायदा नाम बताए जा रहे हैं, वो एंकर जो है उसको हटा दें, उस साफ़ी को हटा दें, वरना हमारी आपसे कोई बिजनेस डील नहीं होगी। बिजनेस डील, ये डील से बाहर ही नहीं निकलते। अच्छा, बिजनेस डील नहीं होगी, कोई इश्तिहार कुछ नहीं। कई नौकरियां इस मैसेज के बाद जा चुकी हैं। ले जी रियाजुल हक साहब अब ये चैनल में काम कर रहे हैं, बता रहे हैं जी कई नौकरियां इस मैसेज के बाद जा चुकी हैं। इन्होंने कोई नाम नहीं लिखा खातून का, ये सिर्फ मुस्लिम लीग नवाज का इन्होंने जरूर बताया है। अब आप ये देखिए, क्योंकि इनका भी ताल्लुक 92 न्यूज से है, तो असदुल्ला खान साहब आप जानते हैं, उन्होंने भी कोई किस्से छेड़े थे मरी के, मियां नवाज शरीफ साहब के, फिर कोई भारतीय खातून थी जिसके बारे में ये था कि जी वो शायद वहाँ की एजेंसी के लिए भी काम करती है, वो सारे किस्से उन्होंने बताए। उसके बाद वो अब चैनल पर नहीं हैं, लेकिन माशाल्लाह बड़े ज़बरदस्त वीलॉग्स कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा लोग उनको देख रहे हैं। खैर, अब देखें, इसके साथ एहतशाम मीरुद्दीन साहब थे, वो भी चले गए, और अतर काज़मी साहब, उनको भी कहा गया कि जनाब ऑफर किया गया। काशिफ बासी साहब का भी कहा जाता है। अच्छा, अब ये देख लीजिए, ये क्रिटिकल समझे जाते हैं, क्रिटिकल एनालिसिस करने वाले समझे जाते हैं। और बड़ी आपको मिसालें मिल जाएंगी। सबसे बड़ी मिसाल अरशद शरीफ शहीद की आप देखिए कि जब उनकी शहादत होती है तो उनके बॉडी के हवाले से उनकी तस्वीर लगाकर मरीम नवाज साहबा तनकीद करती हैं। उस दिन वहाँ पर केक काटे जा रहे होते हैं बरतानिया में, और ये किस्सा आपका नहीं है। आप देखिए इमरान रियाज के साथ, आप देखिए क्या होता है, उसके खिलाफ किस तरह से कैंपेन होती है, वो सब कुछ क्या किया जाता है। और इमरान रियाज, वो बब्बर शेर, दोबारा मैदान में है जी। और इमरान रियाज ने पोस्ट भी कर दी है और वीडियो भी सामने आई है जिसमें जनाब इमरान रियाज बाकायदा प्रैक्टिस कर रहा है, बाकायदा प्रैक्टिस कर रहा है। हाथ में जनाब पेपर है जिसमें नजर आता है, बज़ाहिर लग रहा है कि पॉइंट्स अपने नोट किए हुए हैं, और शीशे के सामने खड़ा होकर वो प्रैक्टिस कर रहा है कि वो जो लुकनत है वो दूर हो। और जब किसी ने कहा भी था कि इमरान रियाज से कि जी ये बोलने में मुश्किल है, तो उन्होंने कहा जिसने पहले, जिस रब ताला ने सुब्हानहू तआला ने पहले बोलना सिखाया, वो फिर ताकत दे देगा। अब फिर इमरान रियाज ने जनाब एक एक्स पर पोस्ट की, इमरान खान ने आज जेल से एक बार फिर साबित किया है कि इसने दिल नहीं छोड़ना। ये बात जनाब वायरल हो गई थी, ये बाकायदा हैशटैग चलने लगे थे, क्योंकि ये जुमला इमरान रियाज ने कहा, ये अल्लाह ताला बस जिसको नसीब कर दे। अब आप देखें 5,20,000 व्यूज़ इसके इस वक्त नज़र आ रहे हैं इमरान रियाज की इस पोस्ट के। और इसी तरह मैंने अर्ज़ किया कि इमरान रियाज की बाकायदा एक वीडियो सामने आई है जिसमें इमरान रियाज प्रैक्टिस भी कर रहा है, उस पर भी आते हैं। साथ में जो अर्ज़ कर रहा था कि ये जो खेल है ये नून लीग का, ये पुराना है। मरीम नवाज साहिबा की ऑडियो सामने आई थी जिसमें वो कह रही थी कि जी ये फ़लाँ तो चले एंकर जो है ठीक है, वो बात करता है, लेकिन ये मज़रबास ये तो ऐसे ही बोलता रहता है, और मतलब जिस तरह गाली होती है जी फलां को मतलब भौंकता है, इस तरह करता है,
ارشاد بھٹی کے حوالے سے تنقید تھی. ہاں ندیم ملک صاحب کہ جی یہ دیکھیں سما پر اس طرح کر رہا ہے, ہم اس کو اشتہار نہیں دیں گے, اب اس کے اشتہار بند کر دو. پھر دیکھی میری میڈیا مینجمنٹ, میں نے فلاں چینل کے بندے کو کہا کہ فوراً یہ آپ دونوں طرف کا موقف لے رہے ہیں, یہ کیا بات ہوئی؟ تو اس نے کہا جی میں دیکھیں اب ٹھیک کرتا ہوں کہ یہ عمران خان کو کس طرح سے کوریج مل رہی ہے, فلاں ہو رہا ہے. تو یہ مریم نواز صاحبہ پورا یہ چلاتی تھیں. اب چونکہ نام نہیں لکھا, سابقہ وزیر لکھا ہوا ہے, تو میں اس لیے خود اسپیکولیشن زیادہ نہیں کرنا چاہ رہا, مگر اس کے علاوہ جو ایک خبر بن گئی اور جی تھپڑ کی گونج بڑی رہی کہ جی تھپڑ پڑ گیا ہے, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, اور کافی یہ پھیلتا چلا گیا معاملہ. تو اوتھینٹک لوگ ہیں جو اس پر جنہوں نے کوشش کی, وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب ایسا کچھ نہیں ہے, کوئی اس کی کنفرمیشن نہیں ہوئی, مگر بس ایسے ہی افواہ کہ کہنے لگ گئے کہ جی شاید کبھی کنفرمیشن آ جائے کیا ہوا ہے, لیکن ابھی تک کوئی کنفرمیشن نہیں ہے کیا ہوا کیا نہیں ہوا, یہ بس افواہ بنی. یہاں تک ہوئی کہ جی مریم اورنگزیب صاحبہ ان کو شاید دانیال عزیز نے کوئی تھپڑ مار دیا, یہ بات ہوئی. اور دانیال عزیز اب چینلز پر آ کر جس طرح نون لیگ کی ایسی تیسی کر رہے ہیں, جس طرح انہوں نے احسن اقبال کو, اور وہ کہتے ہیں کہ جی وہ باقاعدہ انہوں نے حلقے اس طرح کے بنوا لیے, اپنے بیٹے کو لانچ کر دیا. یہ جو دانیال عزیز کا گروپ تھا, دانیال عزیز نون لیگ کے کو ڈیفینڈ کرنے کے چکر میں, نواز شریف کو ڈیفینڈ کرنے کے چکر میں اتنی آگے چلے گئے تھے کہ وہ توہین عدالت ہو گئی, وہ نااہل ہو گئے, وہ ساری کہانیاں کہتے ہیں میری قربانیاں کہاں گئیں. حال ہی میں ان کا ایکسیڈنٹ بھی ہوا تھا, مطلب بہت خوفناک, اللہ نے ان کو نئی زندگی دی ہے. تو دانیال عزیز آپ جناب مریم اورنگزیب صاحبہ کے بارے میں کہہ رہے تھے کہ انہوں نے جو بربادی کی ہے, 40 پریس کانفرنس کر کے اس میں کوئی مواد نہیں ہوتا تھا, کچھ نہیں ہوتا تھا. پھر احسن اقبال نے جو مہنگائی اور یہ ساری تباہی کی ہے, ان کے ذمہ دار یہ لوگ ہیں. وہ کہتے ہیں مریم اورنگزیب پر تو میں بعد میں آؤں گا. تو خیر جناب یہ اب چیزیں ہیں, یہ اس وقت صورتحال ہے. اب کتنے اینکرز جا چکے ہیں, کئی کی باری آئے گی جو کوئی نون لیگ کے خلاف بولتا ہے وہ اپنی خیر بنا لے. یہ اب واضح پیغام ہے کہ جی ہم آ رہے ہیں, آپ کو بزنس ڈیل نہیں ملے گی. یہاں یہی ہوتا ہے, ڈیلیں یہ کرتے ہیں. 10 ارب روپیہ صرف 16 مہینے میں انہوں نے دیا ہے, بانٹا ہے اشتہاروں کی مد میں, دیگر مد میں, چینلز میں, اخبارات میں. یہ اربوں روپیہ اس قوم کا, آپ سوچئے جہاں پر اب ہاسپٹلز کے پیسے نہیں ہیں, سرکولر ڈیٹ ہے وہ پھر بڑھتا چلا جا رہا ہے. یہ سب پیسے کا استعمال اس لیے کرتے ہیں, سرکاری خزانے پر آ کر بیٹھ جاتے ہیں. پھر یہ اپنے اینکرز جو ہوتے ہیں, ان کے اپنے حامی اینکرز, ان کو نوکریاں دیتے ہیں, ان کو ملازمتیں دیتے ہیں. جس جج نے رہا کیا اس کو سرکاری نوکری دے دی, جو ان کی تعریفیں کرتا ہے اس کو بھی اسی طرح سرکاری نوکری دے دی. کبھی کسی کو کسی ادارے میں لگا دیتے ہیں, کسی ادارے میں لگا دیتے ہیں. ان پر جناب نوازشات, ان کو پتہ نہیں کیا کیا نوکریاں, ٹھیکے, سب کچھ مل رہا ہوتا ہے. اور جو نہیں اس کا جناب چینل بند کر دو, اس کے اخبار بند کر دو, اس کے اشتہار بند کر دو, وہ جناب بلیک میل کر کے اس اینکر کو نکلوا دو. یہ پرانی ان کی حرکت ہے, پرانا طریقہ واردات ہے. مگر اب چونکہ سوشل ڈیجیٹل میڈیا ہے, ان کے لیے وہ مصیبت ہے. جو بندہ پھر صحیح بات کر دیتا ہے اس کو دیکھا جاتا ہے. اب عمران ریاض, یہ دیکھیے آپ, عمران ریاض جو ہے وہ ببر شیر, یہ دیکھیں آپ, دیکھ رہے ہیں, یہ دیکھیں آپ, یہ پریکٹس کر رہا ہے جی. یہ بتایا جا رہا ہے, دیکھیں شیشے کے سامنے کھڑے ہو کر یہ ایک ویڈیو سامنے آئی ہے. تو نکلوا لیں جی, آپ جتنے نکلوانے ہیں اپنے شوق پورے کر لیں. رازق تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا. اور آخر میں یہ میں عرض کر دوں کہ یہ تو حامد میر صاحب والا جو معاملہ ہے, کیا اس کے پیچھے بھی یہی خاتون ہے, وہاں بھی یہی واردات ڈالی جا رہی ہے؟ یہ ایک بڑا سوال ہے, کیونکہ وہ بھی بڑی باتیں کر رہے تھے, کرٹیکل ہو گئے تھے, قاضی فائزہ صاحب پر تنقید کر رہے تھے, نیب پر تنقید کر رہے تھے, نون لیگ پر, نواز شریف پر جس طرح کو ریلیف ملا ہے اس پر تنقید کر رہے تھے, اس ڈیل پر تنقید کر رہے تھے. تو یہ چیزیں بھی سامنے آ جائیں گی. اللہ حافظ.